तहज्जुद का वक्त, उस वक्त अल्लाह को पुकारिए, मुनाजात कीजिए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में आता है, जब हजरत यूसुफ गुम हुए तो इतने रोए कि नजर चली गई। और जब पता चला कि मेरा बेटा तो मिस्र का बादशाह, तो अल्लाह का पाक पैगंबर बोल पड़े, बताने वालों ये मुझे न बताओ कि बादशाह है, ये बताओ मेरे यूसुफ का दीन क्या है। असल दीन है, असल इस्लाम है। हजरत याकूब के सामने साहबजादागान ने जवाब दिया, अब्बा जान मुबारक हो, पहली खुशखबरी बादशाहत। फरमाया कोई खुशखबरी नहीं, मुझे पहली बात बताओ मेरे बेटे का दीन क्या है। जवाब आया, अब्बा जान हम हजरत यूसुफ को मिस्र की सल्तनत का बादशाह बनकर सजा हुआ देखकर आए, लेकिन आपने जब सवाल किया है उसका जवाब यह है, हजरत यूसुफ हजरत याकूब और हजरत इब्राहिम के दीन पर कायम है। पर मैं खुदा की कसम, मुझे बादशाहत का सुनकर खुशी नहीं हुई जितनी खुशी मुझे अपने बेटे के दीन पर कायम होने की हुई है। हजरत याकूब ने हजरत यूसुफ से पूछा था, बताओ भाइयों ने क्या किया था। तो हजरत यूसुफ ने बड़े प्यारे लहजे में कहा, अब्बा जान का गुस्सा ठंडा करने के लिए क्या प्यारा जुमला कहा है। सवाल भी नबी कर रहा है, जवाब भी नबी दे रहा है, बाप भी नबी है, बेटा भी नबी है। वालिद को यकीनन गुस्सा तो था, इतना अरसा रुलाया, आंखें जाया हो गई। तो पूछा, यूसुफ ये बताओ भाइयों ने क्या किया है। हजरत यूसुफ ने गुस्सा ठंडा करने के लिए जुमला फरमाया, अब्बा जान मुझसे ये न पूछिए लोगों ने और भाइयों ने क्या किया है, मुझसे ये पूछिए मेरे रब ने क्या किया है। मेरे रब ने तो मुझे पस्ती से निकाल कर बुलंदियों पर पहुंचा दिया है। फिर मेरे रब ने मुझ पर फजल किया कि मेरे रब ने मुझे दीन इब्राहिम पर कायम रखा है, दीन याकूब पर कायम रखा है। हजरत यूसुफ नौजवान बुजुर्ग भी बैठे हुए, हमारे दूसरे साथी अभी नहीं पहुंचे, आए हुए हैं। मोहसिन साहब को देखें भाई, आबिद साहब उसके फार्म लाए, मोहसिन साहब से कहें। हजरत मोहतरम आइए जरा ईमान ताज़ा करने के लिए चंद जुमले सीरत के अदा करना चाहता हूँ। हमारा कोई बयान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होगा जब तक आका की सीरत का जिक्र नहीं होगा, जब तक जनाब रसूलुल्लाह, जरा ऊंची आवाज से कह दो, मैंने इब्तिदा ही दुरूद से शुरू किया, आज वादा करके उठो इंशाअल्लाह दुरूद कसरत से पढ़ेंगे। ऊंची आवाज से कहो इंशाअल्लाह। हमारे तबलीगी हजरात कहते हैं, बुजुर्गों दोस्तों इरादा कर लीजिए, इरादा करने पर भी अल्लाह नेकी अता फरमा देते। देखें वो रब कितना करीम है, अगर नेकी का इरादा किया तो अल्लाह कहता है इसकी नेकी लिख लो, अगर बुराई का इरादा किया है रब कहता है नहीं लिखना है, बल्कि फरमाया जब बुराई कर भी गुजरता है रब कहता अभी भी ना लिखो, अभी माफी मांग लेगा, तुम्हें लिखने की जरूरत नहीं, मैं माफ कर दूंगा। मेरा रब कितना मेहरबान है, कितना करीम है। तो आइए हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हजरत यूसुफ को रब ने हुस्न दिया, कुरान उसका जिक्र करता है। सूरह यूसुफ को पढ़िए, कुरान को खोलिए, कुरान बताता है मिस्र की औरतों ने
زلیخا نے بھی دل دیا ہے اور مصر کی عورتیں بھی پہنچی ہے. انہوں نے جب حضرت یوسف کے حسن کو دیکھا ہے تو وہ ہاتھ میں چھریاں پکڑی ہوئی تھی, سیب کاٹ رہی تھی, پھل کاٹنے لگی تھی, کوئی بھی پھل موجود تھا اس کو کاٹنے میں مصروف تھی. لیکن جب نظر اس نے یوسف پہ پڑی, یعقوب کے بیٹے کے چہرے پہ پڑی, اللہ کے پیغمبر کے بیٹے کے پہ نظر پڑی ہے, اور بیٹا بھی وہ ہے جس کی پیشانی میں نور نبوت نظر آ رہا ہے, وہ پھل کاٹنے کے بجائے انگلیاں کاٹ بیٹھی اور جملہ کہا, یہ تو بشر نہیں لگتا ہے, یہ تو ملک لگتا ہے, آسمان سے اترا ہوا فرشتہ لگتا ہے, اتنا حسین و جمیل تو ہم نے کائنات میں نہیں دیکھا ہے. حضرت یوسف کے حسن کو دیکھ کر انگلیاں کاٹ دی. حضرت عائشہ کہتی ہے انہوں نے تو حسن یوسف کو دیکھ کر انگلیاں کاٹی تھی. ادھر بھی تو آ کے دیکھو, جنہوں نے میرے شوہر کو دیکھا ہے انہوں نے پہلے کلمہ پڑھا ہے, بعد میں گردنیں کٹوا دی ہے. جناب محمد الرسول اللہ, ذرا اونچی آواز سے کہہ دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کو دیکھا. آئیے نبی کے سیرت کو ماننے والوں, آخری پیغام رات کا آخری پہر ہو, حضرت خواجہ مجذوب یاد آئے. دور حضرت شاہ اشرف علی کا ہے, حکیم الامت حضرت مولانا شاہ اشرف علی رحمہ اللہ کا ہے. حضرت خواجہ مجذوب آئے تو انہوں نے حضرت کے سامنے شعر پڑھا, کہا حضرت رات کا آخری وقت ہو اور میرے پاس اللہ کا مصلی ہو, سجدی کی جگہ ہو, میں اس وقت اپنے رب کو یوں مخاطب کروں گا. حدیث میں آتا ہے اللہ کے پاک نبی فرماتے ہیں کہ میرا رب کہتا ہے میں کائنات میں کہیں نہیں سماتا ہوں, سماتا ہوں تو ایمان والوں کے دلوں میں سماتا ہوں. حضرت خواجہ مجذوب کہتے ہیں آخری پہر, اس وقت میں رب کو مخاطب کر کے کہوں گا ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی. دن ہے, دولت, کاروبار, کارخانہ, فیکٹری, ربا اس وقت میرے پاس کوئی بھی نہیں, تیری ذات موجود ہے اور میں تجھے مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آ جا, اب تو خلوت ہو گئی. جنہیں سمجھ آئیے وہ کہیں سبحان اللہ. بس آخری پہر میں اٹھیے, 2 رکعت پڑھیے, پھر اللہ سے مناجات کیجئے, سمجھیے گا بات, اس وقت اللہ سے مانگیے, پھر دیکھیں اللہ کیسے راضی ہوتا ہے. دین کے ساتھ جڑیے, دینی ماحول کے ساتھ جڑیے, درس قرآن میں بیٹھیے, دین کی باتیں سن کر آگے پھیلانے والے بن جائیے. حضرت شاہ اشرف علی نے جب یہ شعر سنا تو زبان پر جملہ آیا, میرے پاس اگر 1 لاکھ روپیہ ہوتا تو میں آپ کو انعام دے دیتا. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.